अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा। बचपन में आप सब ने वो कहानियां पढ़ी हैं जहां जिसका इनिशियल जुमला ये होता था कि एक दफा का जिक्र है कि एक बादशाह हुआ करता था और उसको अंग्रेजी में कहते हैं वंस अपॉन अ टाइम। तो वंस अपॉन अ टाइम मैं एक टीवी प्रोग्राम किया करता था और बहुत से टीवी प्रोग्राम्स के इनिशियल इब्तदाई और इंट्रोडक्शन में मेरा जुमला ये होता था कि पाकिस्तान इज अ हैपनिंग प्लेस। और जो मगरबी डिप्लोमेट्स पाकिस्तान में वो कहते हैं कि पाकिस्तान जैसी इंटरेस्टिंग जगह उन्हें बहुत कम है जहां उन्हें सर्व करने का मौका मिला, बिकॉज पाकिस्तान में हमेशा कुछ ना कुछ होता रहता है। और एक ऐसे वक्त में जबकि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट ने, पीडीएम की हुकूमत ने, सब ने डरा धमका के एक ऐसा माहौल बनाया हुआ है जिसमें जो बहुत सी डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं उनकी खबर नहीं आती है या वो खुल के सामने नहीं आती है, लेकिन उसके बावजूद भी 24 घंटे में पाकिस्तान में और पाकिस्तान के हवाले से बहुत कुछ होता है जो बहुत इंटरेस्टिंग होता है। और इस वक्त 3-4 ऐसी डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं। मैं ये भी आपको कहूंगा कि गुज़िश्ता 24 घंटे में इमरान खान साहब ने जो एक स्पीच, एक उन्होंने एड्रेस किया है नेशन को, क्योंकि वो उनके सारे ही एड्रेस इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन फॉर वेरियस रीजंस ये बड़ा ही वेल आर्टिकुलेटेड उनका एड्रेस था। 23 मिनट 23 सेकंड का। इसकी इमेज भी मैं भी आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ, स्क्रीन शेयर करके। और अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये 23 मिनट 23 सेकंड का एड्रेस नहीं देखा, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसे जरूर सुने। अगर आपके पास 23 मिनट नहीं है तो इसको फास्ट फॉरवर्ड में 1.5 की स्पीड करके आप इसको सुने। आप इस तरह इसको 10-12 मिनट में आसानी से 15 मिनट में सुन सकते हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट ओवरव्यू है इस वक्त पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का कि इमरान खान को कंट्रोल करने के लिए किस मुजरिमाना जहन से पाकिस्तान की जो सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी है और पीडीएम की हुकूमत है वो क्या कुछ कर रही है। ये बहुत जरूरी है कि आप इसको सुने, बिकॉज मैं इसको डिस्क्राइब करूंगा भी, कितनी भी मैं कोशिश क्यों ना करूं इसको डिस्क्राइब करने की, मैं इसके साथ इंसाफ नहीं कर सकूंगा। जिक्र मैं इसका थोड़ा सा जरूर करूंगा, लेकिन अभी सबसे पहले जो आगाज करने दीजिए एक बज़ाहिरन एक बहुत ही इनोसेंट मासूमाना किस्म की एक चीज है जिसको आप बिल्कुल पॉजिटिव तरीके से ले सकते हैं। वो है जहां अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यानी वजीर खारजा बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के जनाब सेक्रेटरी एंटनी ब्लिंकन पाकिस्तान के हवाले से 4 लाइनों का एक ट्वीट करते हैं। और वो ट्वीट मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ। और ये आईएमएफ के हवाले से, लेट मी शेयर द स्क्रीन। इसको आप देख सकते हैं। इस वक्त तो इसमें इमरान खान का ये सामने आया, लेकिन पहले इसको भी, चले इसको भी ये आप पहले ट्वीट देखें। सेक्रेटरी एंटनी ब्लिंकन का ट्वीट है कि वी स्टैंड बाय द पाकिस्तानी पीपल ड्यूरिंग दीज हार्ड टाइम्स and welcome the International Monetary Fund's approval of a program to support Pakistan. We urge Pakistan to continue working with IMF towards macroeconomic reforms and sustainable economic recovery. कुछ क्वेश्चन जो है वो इस लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो सेक्रेटरी साहब की बड़ी बजाई है नीचे पाकिस्तानियों ने, और ये जो सिटीजन ऑफ ऑक्यूपाइड पाकिस्तान नाम रखा हुआ है किसी ने अपना, मुझे नहीं पता ये कौन साहब हैं, लेकिन डेफिनेटली तौर पे को बहुत ही पढ़े लिखे, मेच्योर और बड़े इंटेलिजेंट ये शख्स हैं। उनको दुनिया की तारीख के ऊपर भी बड़ी इनकी ग्रिप है। और ये फरमाते हैं, इन्होंने नीचे लिखा है, आई डोंट नो हाउ यू आर स्टैंडिंग बाय पाकिस्तानी पीपल। आप कहाँ खड़े हैं पाकिस्तानी लोगों के साथ, व्हेन यू आर सपोर्टिंग अ रेजीम कमिटिंग द वर्स्ट एट्रोसिटीज against the same Pakistani people, similar to what Hitler and Goebbels did in Nazi Germany. I know you would have reasons for supporting this cabal of crooks imposed on us, but don't mock the intelligence of Pakistani people by saying you stand by them if you are supporting the fascist imposed upon us. ठीक। इसके नीचे भी बहुत से ट्वीट्स हैं, इसको आप अगर देखेंगे, इसको आप देखें, ये एक इंटरेस्टिंग डिस्कशन है जो इसके नीचे हो रही। लेकिन मैं चाहता हूँ कि बजाय इसके कि मैं बहुत खुल के आपको एक्सप्लेन करूँ, तो ये चीज़ बड़ी वाजह है कि अपने आप से कुछ क्वेश्चन पूछिए। पहला क्वेश्चन ये पूछिए कि गुज़श्ता 15 महीने में पाकिस्तान के जो लोग हैं उनके ऊपर बड़ी क़यामतें आई, एक के बाद एक क़यामत उन पर टूटी, स्टार्टिंग फ्रॉम मई 2022। कितनी दफ़ा सेक्रेटरी एंटनी ब्लिंकन को ये ख्याल आया कि वो पाकिस्तान के लोगों से हमदर्दी करे। दूसरा क्वेश्चन, सेक्रेटरी एंटनी ब्लिंकन कोई डोनाल्ड ट्रंप की तरह की लाउबाली शख्सियत नहीं है अपने जहन के, जो जब चाहें उठ के कोई चीज़ कह दें या ट्वीट कर दें। डोनाल्ड ट्रंप करते थे ऐसे ट्वीट एक ज़माने में, सुबह सुबह उठ के न्यू ईयर पे 31 दिसंबर को उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ भी एक ट्वीट कर दिया था, जिसके जवाब में उस वक्त इमरान खान साहब जो हैं, जो गालिबन उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे भी नहीं, क्योंकि ये बात है जनवरी 2018 की, 1 जनवरी 2018 की, और इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बने हैं ऑन 18 अगस्त 2018। तो उन्होंने उसका जवाब भी इमरान खान साहब ने दिया था। और मुझे बाद में ये पता चला फ्रॉम माय सोर्सेज कि जो डोनाल्ड ट्रंप थे उनको इनफैक्ट इमरान खान का ये अंदाज चैलेंज करने का पसंद आया। जब मैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में था तो मुझे वहां पर भी बड़े क्रेडिबल सोर्सेज से पता चला कि अब डोनाल्ड ट्रंप ने ड्यूटी लगाई भी थी कुछ इंपॉर्टेंट लोगों की चेक करने के लिए कि अगर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर वहां पे आएंगे तो ही वुड लाइक टू बी देयर, ही वुड लाइक कि उनका उनके सामने आमना सामना जो है
عمران خان سے ان کا ہو جائے. بہرحال یہ تو ایک ڈائگریشن کی چیز ہے. سیکرٹری بلنکن کا یہ ٹویٹ جو ہے ایک ایسی شخصیت, ایک ایسے آفس کا ٹویٹ ہے جو بغیر کسی وجہ کے ٹویٹ کرتا نہیں ہے, اور اس ٹویٹ کا اس موقع پہ آنے کی خاص قسم کی اہمیت ہے. اب جو لوگ پاکستانی امریکن ہیں بہت سے, وہ اس چیز سے واقف ہیں کہ لوگ فنڈ ریزنگ کرتے ہیں, اپنے سینیٹر اور ریپرزینٹیٹو کو ملتے ہیں, ایک یا دو دفعہ اس سے ملاقات کرتے ہیں, پھر بڑے ترلے منتے کر کے ریکویسٹ کر کے امپریس اپون کرتے ہیں اپنے کانگریس مین کو یا سینیٹر کو, اور پھر اس سے جا کے ایک ٹویٹ کی ایک ویڈیو اسٹیٹمنٹ ڈلواتے ہیں. سیکرٹری اینٹنی بلنکن نے یہ ٹویٹ کس کو سپورٹ کرنے کے لیے کیا ہے؟ یہ بہت بڑا کوشچن ہے. اس کی اس موقع پہ آنے کی کیا سگنیفیکنس ہے؟ وہ کس کو پیغام دے رہے ہیں, کیا پیغام دے رہے ہیں؟ آف کورس وہ پاکستان کے لوگوں کو پیغام نہیں دے رہے. آئی ایم ایف ان کے بغیر یہ فنڈ اپروول, یہ جو پیکج اپروو ہوا ہے $3 بلین کا, یہ آئی ایم ایف نے کوئی پروفیشنل فیصلہ نہیں کیا. میں آپ کو پہلے ایکسپلین کر چکا ہوں کہ امریکہ کے نوٹ کے بغیر, امریکہ کی پرمیشن کے بغیر یہ پیکج اپروو نہیں ہو سکتا تھا, اور آئی ایم ایف نے کبھی بھی کسی کنٹری کو کوئی پیکج دیا نہیں ہے جب تک کہ امریکہ کی ٹریجری ڈپارٹمنٹ اس کو اپروو نہیں کرتی. سیکرٹری اینٹنی بلنکن, میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ پاکستان میں کسی امپورٹنٹ کانسٹیچوئنسی کو اپنی سپورٹ کا یہ میسج دے رہے ہیں. اس سے پہلے میں نے اپنے 2 سے زیادہ ویلاگز میں آپ کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ میرا انالیسس یہ کہتا ہے کہ May 9 جو ایک ٹوٹلی اسکرپٹڈ ایونٹ تھا, جس کو بنایا گیا, جو ایک پلان تھا جس کے ذریعے پاکستانی پالیٹکس کو کنٹرول کیا, May 9 کے ایونٹس میں اور آئی ایم ایف کے $3 بلین دینے میں ایک بڑا واضح لنک اور کنیکشن ہے. آئی ایم ایف کے $3 بلین ایک پولیٹیکل سینکشن ہے فار اے پرپز اینڈ اے کاز. اور میں نے آپ کو یہ بھی کئی دفعہ ایکسپلین کیا ہے کہ جو پاورز میٹر کرتی ہیں دنیا میں, وہ یہ پہلے کلیئر کر چکی ہیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو, سسٹم کو, کہ آپ کو اس سال الیکشن کروانے ہوں گے. بیکاز الیکشن اگر نہیں کروائیں گے تو پاکستان کے اندر جو سسٹم ہے, جو ایک فیشسٹ حکومت ہے, اس کے اوپر جو ونیئر ہے ڈیموکریسی کا, قانون کا, کانسٹیٹیوشنزم کا, وہ ختم ہو جائے گا. اور جو یہ ویسٹرن پاور سینٹرز ہیں, لندن ہو, برسلز ہو, واشنگٹن ہو, ان کے لیے مزید سپورٹ کرنا, پرووائڈ کرنا جو ہے وہ ناممکن ہوگا. تو May 9 آئی ایم ایف کا پیکج اور پاکستان میں ہونے والے ممکنہ رگڈ اینڈ مینج الیکشن جو ہیں, یہ تینوں کے تینوں ایک ٹرائنگولر ریلیشن شپ میں ایک تیسرے سے جڑے ہوئے ہیں. اور اس کے اوپر آپ کو غور سے دیکھنے کی ضرورت ہے. وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک مینجڈ اور رگڈ الیکشن نہ ہو, انہیں اس صورتحال کو ٹھیک طرح سے سمجھنے کی ضرورت ہے. یہاں پہ میں اسٹاپ شیئرنگ کرتا ہوں اور میں باقی ڈیولپمنٹس کی طرف آتا ہوں. وہ تمام لوگ, اور ایسے لوگوں کی کوئی کمی نہیں ہے, اس میں میڈیا کے لوگ بھی ہیں, اس میں کالمنسٹ بھی ہیں, اس میں سیاستدان بھی ہیں, اس میں آپ میں سے بھی بہت سے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی جب 75% یا 80% لوگ جو ہیں وہ ایک طرف کھڑے ہیں, تو آپ کس طرح سے بہت زیادہ مینج الیکشن کروا سکتے ہیں. اور یہ کہ پی ڈی ایم کو اور اسٹیبلشمنٹ کو بڑا خوف ہے الیکشن کے نتائج کا. اور میں عمران خان صاحب کے جو لیٹسٹ ابھی ایڈریس جس کا میں نے ذکر کیا, اس کی تصویر بھی میں نے آپ کو دکھائی ہے, اس کے اندر بھی عمران خان صاحب اسی قسم کی باتیں کرتے ہیں. آئی ڈو ناٹ بائی دیٹ آرگومنٹ ایٹ آل. میرا خیال ہے کہ کراچی میں جس طرح سے انتخابات کرائے گئے ہیں, اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں آج کے دن جو ختم ہوا, اس میں جس طرح سے گلگت بلتستان میں چیف منسٹر کا چناؤ ہوا ہے, اس کے بعد آپ کو کوئی غلط فہمی ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ پاکستان جیسے ملک کے اندر کسی بھی قسم کے گھٹیا کمینگی سے بھرے ہوئے الیکشن جو ہیں وہ کروائے جا سکتے ہیں. اس کے بعد کچھ جلوس نکل سکتے ہیں, کوئی لوگ ٹریبونل میں جا سکتے ہیں, عدالتوں میں پٹیشنز آ جائیں گی, کوئی یورپین یونین کے اگر آبزرور آئے تو ان کی طرف سے کچھ کانڈیمنیشن آ جائے گی, کچھ اخبارات میں آرٹیکل چھپ جائیں گے, لیکن ایک نیا مورل یا پاور پیراڈائم جو ہے اس کو کھڑا کر دیا جائے گا, اور وہ کھڑا ہو جائے گا. وہ چل سکے یا نہ چل سکے یہ آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کہ وہ چل نہیں سکے گا اگلے پورے 5 سال, لیکن وہ ایک ڈھانچہ کھڑا ضرور ہو جائے گا. اگر کوئی چاہتا ہے, عمران خان چاہتے ہیں, کوئی اور پاکستانی چاہتے ہیں, کوئی لوگ جو پاکستان سے محبت اور پیار کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اتنا ایک گھٹیا ایک اور سلسلہ پاکستان کے اوپر نہ نافذ کر دیا جائے, تو انہیں آؤٹ آف دا باکس سوچنے کی ضرورت ہے. جو کچھ ابھی تک وہ لوگ کہہ رہے ہیں اس میں کوئی بہت زیادہ لاجک اور سینس نہیں. اب آپ گلگت بلتستان کے جو انتخابات ہوئے ہیں ان کو دیکھ لیں کہ یہاں پر صرف 10 دن پہلے تحریک انصاف کی ایک ایسے ہاؤس میں, جی پی کے, جس میں ٹوٹل ممبران غالباً 32 ہوتے ہیں, 32 کے ممبران میں 22 ممبران ہیں ان کی حکومت تھی, جس میں 19 ڈائریکٹلی الیکٹڈ تحریک انصاف کے تھے, 3 مجلس وحدت المسلمین کے لوگ تھے جو حکومت کو سپورٹ کرتے تھے, اور یوں تحریک انصاف کے چیف منسٹر کو 22 ممبران کی سپورٹ حاصل تھی. اب یہاں پر جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں 20 لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے جو تحریک انصاف کے نومینیٹڈ
कैंडिडेट थे CM के राजा आजम साहब, उन्होंने उसका बाइकआउट किया। एक और फॉरवर्ड ब्लॉक के साहब थे, उन्होंने भी बाइकआउट किया। 20 लोग खड़े होकर यहाँ पे वोटिंग हुई है। 20 लोग जो हैं वो आए, प्रेजेंट हुए। उनमें से 19 लोगों ने ये हाजी गुलबर साहब जो हैं इनको वोट डाला है, जो कि एस्टैब्लिशमेंट के मैं समझता हूँ नुमाइंदे हैं, और उनको वहां पे इलेक्ट कर लिया गया। कराची के इलेक्शन के बाद, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बाद कोई गलतफहमी ऐसी नहीं होनी चाहिए कि इन दी बदनसीब रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान किसी भी तरह का इलेक्शन करवाया जा सकता है। उसको करवाने के बाद उसकी एक एक्सेप्टेबिलिटी भी पैदा की जा सकती है, और ये आपके सामने है जो कुछ हुआ है, और इसमें कोई गलतफहमी जो है वो नहीं रहनी चाहिए। अब हम आते हैं असल चीज की तरफ, जहां असल में वेयर इज द होप। क्वेश्चन ये पैदा होता है। अब जाहिर है जो अब तक मैंने जो कुछ कहा है, इसको सुनने के बाद बहुत से लोग कह रहे होंगे यार बंद कर दो भी, लोग आगे देखने का क्या फायदा, वो तो होप ही कोई नहीं है। लेकिन होप होती है, और होप क्यों है मैं आपको बताता हूँ। होप उस स्ट्रगल में भी है जो इमरान खान कर रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख में कोई ऐसा शख्स नहीं गुजरा, कोई ऐसा सियासतदान नहीं गुजरा जिसने इतनी जुर्रत के साथ, इतनी मुस्तकिल मिजाजी के साथ, यानी नारे मारने वाले बहुत आए हैं, बड़ी बड़ी बातें करने वाले बहुत आए हैं, थ्रेट्स लगाने वाले बहुत आए हैं, जुर्रत और शुजात की फजूल बकवास करने वाले बहुत आए हैं, गाली गलौज करने वाले बहुत आए हैं। लेकिन आप अगर इमरान खान को देखेंगे तो पाकिस्तान की 75 बरस की तारीख में इतना बहादुर, इतना दलेर शख्स, इतना प्रिंसिपल शख्स, जो इतनी मुस्तकिल मिजाजी से अपने प्रिंसिपल्स के लिए खड़ा है, और सादा दिल आदमी है। मैं सैकड़ों दफ़ा कह चुका हूँ कि इमरान खान बहुत नाइव हैं। इमरान खान की पूरी जो अंडरस्टैंडिंग है पॉलिटिक्स की, उसमें बहुत ज़्यादा गैप्स थे, अभी भी बहुत ज़्यादा गैप्स हैं। इमरान खान को पाकिस्तान के रीजनल और इंटरनेशनल रिलेशनशिप बिल्कुल समझ नहीं आए, उसकी उनको बहुत बड़ी प्राइस देनी पड़ी। लेकिन जब आप उनकी हिम्मत को देखते हैं, उनकी बहादुरी को देखते हैं, उनकी प्रिंसिपल बेस्ड पॉलिटिक्स को देखते हैं, असूल पसंदी को देखते हैं, और जिस मुस्तकिल मिजाजी यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, वो खड़े हैं, वो इस वक्त पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट के लिए, PDM के लिए, और जो इनके एक्सटर्नल सपोर्टर्स हैं वेस्ट के अंदर, उन सब के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इमरान खान की मुस्तकिल मिजाजी। जो जिस तरह से वो खड़े हैं प्रिंसिपल, बेसिकली वो दौड़ के फील्ड को खाली इनके लिए नहीं छोड़ना चाहते। ये बहुत बड़ी एक चैलेंज है। लेकिन इमरान खान की मुस्तकिल मिजाजी एक फैक्टर है, यहाँ कुछ और भी फैक्टर्स ऐसे हैं जिनसे आप उम्मीद डिराइव कर सकते हैं। और वो फैक्टर्स ये हैं कि अब एक ऐसी स्टेज आ गई है जहां अपने ती इमरान खान को बेदस्तो पाक करके, अपने ती इमरान खान को बॉक्स करके, जो पावर्स भी हैं, जो 3 बड़े पावर सेंटर्स हैं, 4 पावर सेंटर्स हैं बेसिकली, लेकिन 3 जो बड़े पावर सेंटर्स हैं, नवाज शरीफ और PMLN, आसिफ अली जरदारी और जनरल आसिम मुनीर और उनके इस्टेब्लिश चैनल्स, इन तीनों पावर सेंटर्स के इंटरेस्ट जो हैं इस पॉइंट से ऑनवर्ड्स एक नहीं है। इन तीनों के डिफरेंट किस्म के इंटरेस्ट हैं। आसिफ अली जरदारी साहब अपने लिए और अपने साहिबजादे के लिए एक प्रिंसिपल की पोजीशन हासिल करना चाहते हैं। उनकी ख्वाहिश है, चूंकि उनकी अपनी सेहत बहुत ख़राब है, वो तो ये चाहते थे कि कोई ऐसा तरीका निकले कि बिलावल जरदारी इसी हल्ले में 2023 के इंतखाबात के नतीजे में उनको सपोर्ट मिल जाए, और बिलावल पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन के इमर्ज करें। और आपको पता है कि पिछले 15 महीने में आसिफ अली जरदारी साहब ने बिलावल की बड़ी प्रोफाइल डेवलप की है। वो कभी जापान होते हैं, कभी कहाँ होते हैं, वो हर मुल्क में दुनिया के कम से कम 2-2 3-3 दफा जा चुके हैं। चंद दिन पहले अमेरिका आए थे, मुझे नहीं पता कि अभी भी अमेरिका में, वाशिंगटन और न्यूयॉर्क के दरमियान में हैं, यहाँ से निकल गए, और उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूंसी सपोर्ट और इंटरनेशनल प्रोफाइल अपनी डेवलप की है, जिसमें की सेंटर्स ऑफ पावर्स के अंदर ये एहसास पैदा किया गया है कि बिलावल जरदारी भुट्टो एक एक्सेप्टेबल लीडर की हैसियत से अमेरिका, बरतानिया, यूरोप में, जापान में उनको लोग देखने लग गए हैं कि यार ये बंदा जो है, ये पाकिस्तान का फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर जो है वो हो सकता है। दूसरी तरफ नवाज शरीफ हैं, जो आप ये फैसला कर चुके हैं। पहले उनका ख्याल था कि वो खुद दोबारा पॉलिटिक्स में नहीं आएंगे, फोर्थ टाइम प्राइम मिनिस्टर के लिए नहीं खड़े होंगे, लेकिन अब उनको एहसास हुआ है कि उनकी पार्टी बहुत कमजोर है, पिट चुकी है, खत्म हो चुकी है तकरीबन। और एक अक्स और ऑप्टिक्स के लिए, एक इमेज, एक परसेप्शन क्रिएट करने के लिए कि PMLN रन में है, उसका भी कोई पंजाब में वजन है, उसके साथ भी कोई लोग खड़े हैं। नवाज शरीफ साहब का प्लान है कि मैं वापस पाकिस्तान आऊंगा, चंद दिनों के लिए, 2-4-5 दिनों के लिए मैं जेल में चला जाऊंगा, जिससे उनका ख्याल है कि उनका वोटर बेस जो है वो उनके ड्रामे को ज़ाहिर इंटरप्रेट नहीं कर सकेगा। वोटर उनके बहुत बेवकूफ़ हैं। नवाज शरीफ साहब के साथ पाकिस्तान के बड़े ही इंटेलिजेंट लोग मिनिस्टर, कैबिनेट वगैरह में रह चुके हैं, और बड़े शातिर और विकेट किस्म के लोग उनको सपोर्ट करते हैं जो उनकी पार्टी के अंदर है। लेकिन इसेंशियली तौर पर PMLN का वोटर जो है वो, उसका IQ है ही बहुत थोड़ा। मतलब नवाज शरीफ साहब की सियासत को सिर्फ, और आसिफ अली जरदारी साहब के जो दोनों के अंदरूनी सिंध के वो वोटर्स जो आसिफ अली जरदारी और बिलावल के लिए वोट डालते हैं, ये डालेंगे, वो पाकिस्तान के सबसे जहनी तौर पे
کمزور ترین مینٹلی مطلب ہے کہ ریگریسڈ قسم کے لوگ ہیں. اسی طرح پنجاب میں جو لوگ جو نواز شریف صاحب کو ووٹ ڈالیں گے یا مریم کو ڈالیں گے، ان لوگوں کے علاوہ جو مریم کے ساتھ یعنی وہ لوگ ہیں جو پولیٹیکل ایسپرنٹس ہیں، وہ تو بڑے انٹیلیجنٹ ہیں، بڑے وکٹ ہیں، بڑے چالاک اور شاطر ہیں. لیکن جو لوگ پی ایم ایل ان کو ووٹ ڈالتے ہیں، یہ بیچارے بہت ہی ذہنی طور پر کمزور لوگ ہیں، ایڈیٹس ہیں بالکل. صرف ایڈیٹس ہی ان خاندانوں کو ووٹ ڈال سکتے ہیں. اینی ون ہو از ناٹ این ایڈیٹ ان کو کبھی بھی ووٹ نہیں ڈال سکتا. تو یہ نواز شریف صاحب کا خیال ہے کہ وہ ایڈیٹس جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، جب میں آ کے جیل میں جاؤں گا جو اندیا دے رہے ہیں کیونکہ اور کوئی طریقہ نظر نہیں آ رہا، تو اس کے بعد ان کا جو ایڈیٹ بیس ہے اس میں تھوڑی جان پڑ جائے گی وغیرہ وغیرہ. تو ایک طرف آصف علی زرداری صاحب بلاول کے انٹرسٹ ہیں، دوسری طرف نواز شریف صاحب اور مریم کے انٹرسٹ ہیں، تیسری طرف شہباز شریف صاحب بھی ظاہر ہے بیچارے 15 مہینے سے گالی گلوچ کھا رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ میرا بھی کوئی اللہ بھلا کرے، وہ بھی ایک پاور سینٹر ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ جو پاور سینٹر ہے وہ جنرل عاصم منیر کا اور اسٹیبلشمنٹ کا، ان کے جنرلز کا ہے. وہ اتنی محنت جو کر رہے ہیں عاصم منیر صاحب جنوری سے اسٹارٹنگ فرام دیئر، اتنی انہوں نے گالی کھا لی، اتنا ان کو برا بھلا کہا گیا، وہ اس لیے تو نہیں ہے کہ پلیٹ کے اوپر رکھ کے وہ بلاول کو، آصف علی زرداری کو، نواز شریف کو، مریم کو، مولانا کو، ان سب کو کوئی چیز پلیٹ کے اوپر رکھ کے پیش کر دیں. اب جب اس انالیسس کو آپ ذہن میں رکھتے ہیں تو میری عمران خان صاحب کو ایک ایڈوائس ہے. ویسے عمران خان صاحب کسی کی ایڈوائس ماننے والوں میں سے نہیں ہیں، اور اس سے انہوں نے بڑا نقصان اٹھایا ہے، اور ان کی مردم شناسی بہت ہی پور رہی ہے اور ابھی تک بڑی پور ہے. وہ اچھے برے میں تمیز نہیں کر سکتے. دنیا کے سب سے فضول جو لوگ ہیں انہوں نے ان کو اپنے ساتھ لگایا ہوا تھا، ان کو اپنے قریب رکھا ہوا تھا. یہ جو اپنا واڈا صاحب ہے، ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ میں اور کسی کی بات نہیں کرتا، صرف واڈا صاحب کو دیکھ لیں تو. لیکن عمران خان صاحب کی بڑی ججمنٹس میں کمزوریاں ہیں، اور عمران خان صاحب نے بہت بڑی بڑی پولیٹیکل مسٹیکس کی ہیں. لیکن کچھ اللہ کی ایسی ان کے اوپر مہربانی ہے کہ ان تمام بلنڈرز اور مسٹیکس کے باوجود ابھی تک ان کی پالیٹکس جو ہے وہ چل رہی ہے، اس میں دم ہے، اس میں ایک سکوپ ہے. عمران خان صاحب کو اپنے اصول اپنی جگہ پہ، لیکن جو ڈویژنز اور فالٹ لائنز ہیں بٹوین جنرل عاصم منیر، بٹوین آصف علی زرداری، بٹوین نواز شریف، بٹوین شہباز شریف، بٹوین ایم کیو ایم، ان سب کو انہیں بہت غور سے دیکھنا چاہیے. انہیں کسی پروفیسر کی طرح، کومنٹیٹر کی طرح، ٹی وی اینکر کی طرح، ایک ویلاگر کی طرح ان پہ کامنٹ کرنے کی قطعی طور پہ ضرورت نہیں ہے. ان کے منہ سے اس حوالے سے ایک لفظ نہیں نکلنا چاہیے، اس کا ذکر بھی ان کو نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایٹ دی بیک آف دا مائنڈ ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس سٹیج کے اوپر جب مئی 9 کا ڈرامہ کیا گیا ہے، اس کے رزلٹ کے نتیجے میں یہ جو 4-5 میجر پاور سینٹرز ہیں، ان کے درمیان کس قسم کی فالٹ لائنز ایمرج کر چکی ہیں، ایمرج کریں گی. یہی پالیٹکس ہے، اور اس کے اندر عمران خان صاحب کیا فائدہ اس کا اٹھا سکتے ہیں، اسے کیسے ہینڈل کر سکتے ہیں. اگر عمران خان صاحب کے دماغ میں یہ چیز چلی جائے، ان کو یہ بات سمجھ آ جائے، ان کے ساتھ بھی ایک دو انٹیلیجنٹ ایسے لوگ ہوں جو اس کو دیکھ سکیں، تو بڑا کچھ ابھی بھی ہو سکتا ہے. آج اتنا ہی، پھر آپ سے دوبارہ بات ہوتی ہے.